الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. सबक नंबर 5 तनवीन के बारे में आज हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। पीछे हमारी तकरीबन 3 से 4 वीडियोस गुजर चुकी हैं जिसके अंदर हमने हरूफ तहज्जी, उनकी आदि अशकाल और उनको जोड़ने का तरीका और इसी तरह ज़बर ज़ेर पेश यानी हरकत हमने पढ़ी हैं। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो स्टेप बाय स्टेप देखिए, तो इंशाल्लाह ये वाली वीडियो आपको काम देगी। और स्टेप बाय स्टेप आप देखेंगे तो इंशाल्लाह 22 से 23 वीडियोस के अंदर आप पूरा का पूरा मदरी कायदा सीख चुके होंगे इंशाल्लाह। और आपने रिस्पॉन्स भी देना है इसके ऊपर, यानी जो चीज़ समझ ना आ रही हो, कोई चीज़ या कोई ऐसी चीज़ हो जो आप पूछना चाह रहे हो, तो नीचे आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। जज़ाकल्लाहु खैरा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप भी अच्छे अंदाज में कुरान पाक पढ़ना सीख सकें। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सदका जारिया के तौर पर शेयर करें ताकि आपके दोस्तों अहबाब भी कुरान पाक को पढ़ना सीख सकें। आइए सबक नंबर 5 तनवीन के बारे में पढ़ते हैं। वीडियो को यहीं लाइक कर दीजिएगा। अच्छा, तनवीन क्या होती है? अब तक जो हमने हरकत पढ़ी थी वो क्या थी? सिंगल सिंगल थी, यानी एक जबर एक जेर और एक पेश। अब यहाँ पे दो दो आ रहे हैं। दो लगाने का कॉन्सेप्ट क्या है? अब आए देखते हैं। दो जबर दो जेर दो पेश को तनवीन कहते हैं। अगर हम यहाँ पे इसकी स्टार्टिंग में चले जाएं तो ये देखें, दो जबर दो जेर दो पेश को तनवीन कहते हैं। अच्छा, जिस हर्फ पर तनवीन हो उसे क्या कहते हैं? मुनव्वन। ओके, जिस पर तनवीन हो उसे मुनव्वन कहते हैं। तनवीन नून साकिन होता है। अच्छा, अब ये देखें कॉन्सेप्ट क्या है तनवीन का। तनवीन जो ये जो दूसरा जबर या जेर या पेश लगी हो नून साकिन होता है, वो कलमे के आखिर में आता है। ठीक है, ये कलमे के आखिर में आता है और नून साकिन की तरह आवाज होती है इसकी। तो इसको नून नून लिखने की जगह सिर्फ एक साइन दे दिया होता है दूसरी हरकत लगाकर। तो इसलिए तनवीन के की आवाज नून साकिन की तरह होती है। तो अभी कॉन्सेप्ट थोड़ा समझ आया। जैसे कि हमजा दो जबर, ये क्या लिखा हुआ है? अन, इन और उन। ये देखें जरा किस तरह है, आपको थोड़ा सा समझ आ ही गया होगा। जी आइए अब चलते हैं नीचे। तनवीन के हिज्जे किस तरह करने हैं? हमने हमने ये नीचे वाला सबक हिज्जे के साथ करना है। तनवीन के हिज्जे इस तरह करेंगे। मीम दो जबर मन, इस तरह करना है। मीम दो जेर मिन, मीम दो पेश मुन, मन, मिन, मुन। इस तरह हमने इसके हिज्जे करने हैं। अच्छा, तनवीन के अंदर एक और बात होती है जो यहाँ लिखी भी नहीं है, लेकिन वो जब कवायद अप्लाई होते हैं तो होता है ज्यादातर, कि इसके अंदर गुन्ना होता है। गुन्ना क्या होता है? आए गुन्ने को अभी हम देखते हैं कि गुन्ना होता क्या है। गुन्ना यानी नाक के अंदर आवाज छुपाने को कहते हैं। इसके बारे में अगले असबाब के अंदर आएगा। अभी हम इसको बगैर गुन्ने के भी पढ़ें तो कोई मसला नहीं है। अच्छा, आखिरी बात, जबर की तनवीन यानी जहाँ दो जबर होता है, कहीं अलिफ लगा होता है वहां पे, कहीं या लगा होता है, इसे हिज्जे करते वक्त इसका नाम नहीं लेना होता है। इसका काम आता है जब वक्फ हम करते हैं। तो आइए हम पढ़ते हैं इस सबक को। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ता दो जबर तन, ता दो जेर तिन, ता दो पेश तुन, तन, तिन, तुन। अब अगर गुन्ना ना करें तो तौ दो जबर तन, तौ दो जेर तिन, तौ दो पेश तुन, तन, तिन, तुन। अभी हम बगैर गुन्ने के पढ़ेंगे इसको। एक आपको गुन्ना करके मैंने पढ़ा के बता दिया। तो जब इसके कवायद वगैरह ऐड होंगे हमारे साथ तो फिर गुन्ना करना है या नहीं करना वो देखेंगे हम। ज़ादो जबर जन, ज़ादो जेर जिन, ज़ादो पेश जुन, जन, जिन, जुन। रैल दो जबर रन, रैल दो जेर जिन, रैल दो पेश जुन,
زن زین زن ظا دو زبر ون ظا دو زیر زن ظا دو پیش زن ظن زن زن داد زو زبر دن داد زو دو زیر دن داد دو پیش دن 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 نیچے آ جائیں س دو زبر سن س دو زیر سن س دو پیش سن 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 سین دو زبر سن سین دو زیر سن سین دو پیش سن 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 صاد دو زبر سن صاد دو زیر سن صاد دو پیش سن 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 کاف دو زبر کن کاف دو زیر کن کاف دو پیش کن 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 نیکسٹ پیج پہ چلتے ہیں قاف دو زبر قن قاف دو زیر قن قاف دو پیش قن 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 ہا دو زبر ہن ہا دو زیر ہن ہا دو پیش ہن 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 ح دو زبر حن ح دو زیر حن ح دو پیش حن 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 حمزہ دو زبر ان حمزہ دو زیر ان حمزہ دو پیش ان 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 عین دو زبر عن عین دو زیر عین عین دو پیش عن عن عین عن دال دو زبر دن دال دو زیر دن دال دو پیش دن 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 خا دو زبر خن خا دو زیر خن خا دو پیش خن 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 غین دو زبر غن غین دو زیر غن غین دو پیش غن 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 با دو زبر بن با دو زیر بن با دو پیش بن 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 میم دو زبر من میم دو زیر من میم دو پیش من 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 واو دو زبر ون واو دو زیر ون واو دو پیش ون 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 فا دو زبر فن فا دو زیر فن فا دو پیش فن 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 لام دو زبر لن لام دو زیر لن لام دو پیش لن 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 نون دو زبر نن نون دو زیر نن نون دو پیش نن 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 را دو زبر رن را دو زیر رن را دو پیش رن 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 جیم دو زبر جن جیم دو زیر جن جیم دو پیش جن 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 شین دو زبر شن شین دو زیر شن شین دو پیش شن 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 یا دو زبر ین یا دو زیر ین یا دو پیش یون ین ین یون جزاک اللہ خیرہ اس سبق کو آپ بار بار سنیے اور اچھی طرح یاد کرنے کی کوشش کیجیے کہ تنوین ایک امپورٹنٹ ٹاپک ہے جو کہ آگے ہمیں بہت کام دے گا اور قرآن پاک پڑھنے کے اندر بہت زیادہ امپورٹنٹ اس کا رول ہے
تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے اندر جو پچھلے تمام اسباق ہم نے پڑھے اب تک سب کا ایک نچوڑ ملے گا، تو انشاءاللہ ضرور دیکھیے اس کو، اگلی ویڈیو کو، اور ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں۔ جب تک اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ اور ایک اور چیز، اگر آپ قاری صاحب سے یا قاری صاحبہ سے قرآن پاک پڑھنا چاہیں آن لائن تو نیچے ڈسکرپشن میں دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔